अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल रिदा व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो यहाँ पे जी हम जा रहे हैं और हमने लेना था दूध के लिए बॉटल, और हम कोशिश कर रहे थे कि हम बॉटल ले लें बजाय कि कैन के, लेकिन बॉटल जितनी भी हमने देखी हैं तो वो मिल रही थी तकरीबन 2.5 किलो की, और 2.5 किलो से कम थी। तो हम दूध लेते हैं 2.5 किलो, और जब हम उसका वेट करवाते थे तो वो 2.5 किलो से कम ही आती थी। तो खैर हमने बहुत ढूंढा, बहुत देखा, कोशिश तो हमने बहुत की कि हम बॉटल ही लें क्योंकि उससे ज़्यादा इजी होता है। थोड़ा हमने दूध चेंज करवाया और जगह से लेना स्टार्ट किया, लेकिन यही बोतलें मिल रही थी। काफ़ी जगह पे गए हैं तो फिर हमने 2 कैन ले लिए हैं 5 किलो वाले, क्योंकि उस कैन में भी जो 2.5 किलो वाले आ रहे थे, 2.5 लीटर वाले, सॉरी मैं 2.5 किलो कह रही हूँ, 2.5 लीटर वाले, 2.5 लीटर वाले जो कैन भी आ रहे थे, उसमें भी जब हमने वेट करवाया तो दूध कम आ रहा था। तो फिर क्या करते, फिर हमारी मजबूरी थी, फिर हमने 5 किलो वाले वो जो कैन होते हैं वो ले लिए हैं। और उसमें फिर अब हम कभी ज़्यादा भी लेना पड़ता है तो फिर आसानी हो जाती है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट मैं आपको दिखाऊंगी कि कौन से मैंने कैन लिए हैं। और आज जी आपको सारा मेरा घर क्लीन सारा आपको क्लीनिंग वाला ही काम मिलेगा। आज मैंने मशीन लगाई थी, कपड़े भी धोए हैं, तो आज मैंने बस नियत कर ली कि मैंने कंबल भी धोने हैं, और कंबल भी मैंने कहा आज मशीन में ट्राई करती हूँ। ये जो सिंगल कंबल थे मेरे वो मैंने मशीन में धोए हैं, और जो मेरा डबल है वो फिर मैं इंशाल्लाह हाथ पे धो लूँगी। तो खैर मैंने मशीन को सही फुल भर लिया था पानी का, और सर्फ़ डाला ज़्यादा सारा, और फिर इसके साथ मैं लगी रही हूँ। मशीन माशाल्लाह मेरी बड़ी है, ये इसको घुमा रही थी, लेकिन फिर भी मैं इसके साथ खड़ी रही हूँ कि अगर ये रुक जाती थी फिर मैं हाथ से इसको चला देती थी। तो खैर 4-5 दफ़ा मैंने इनको ना 15 जैसे जो टाइमिंग होती है वो मैंने इसकी दी है। तो बैर फिर मैंने इसका वो अच्छी तरह से जगह धो ली थी। यहाँ पे अमरूद गिरते हैं ना, तो इसकी वजह से ये ब्लैक निशान बन गए, लेकिन उतर नहीं रहे थे, और मैंने फिर इनको साफ़ धो लिया है। और यहाँ पे मैंने कंबल को निकाला है, मैंने कहा इसके ऊपर मैं ब्रश वगैरह लगाऊंगी, लेकिन जब मैंने इसको निकाला है तो ये बिल्कुल साफ़ था, तो मैंने इसको ब्रश फिर इसके ऊपर मैंने नहीं लगाया। और फिर मैंने दूसरा डाल दिया था, और उसको भी मैंने इसी तरह, तीनों कंबल मैंने इसी तरह आज धो लिए, और इनको फिर मैंने धूप में लटका दिया था। तो जल्दी से आप मेरे चैनल को लाइक कर दें, और जो न्यू देखने वाले हैं वो सब्सक्राइब करें, और जिन्होंने पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है तो थैंक्स फॉर जी, स्पेशल आपके लिए। और अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। तो खैर हम शाम को फिर आ गए थे उसवा के घर, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया था हम लोग नहीं आए, और उसवा की मम्मा को टाइफाइड हो गया है। तो आप सब जी उसके लिए दुआ करें कि अल्लाह पाक उसको जल्दी ठीक कर दे। और ये लोग जी चले गए हैं अपनी अम्मी के घर, क्योंकि उसकी अम्मी बहुत ज़्यादा परेशान थी। तो अल्लाह पाक उनको जल्दी सेहत दे और जल्दी से वापस अपने घर ले आए। तो खैर ये है जी दूसरे दिन, और यहाँ पे मैं आपको कंबल दिखा रही हूँ कि कितने माशाल्लाह साफ़ हो गए हैं। और आज तो सही कड़क वाली धूप निकल आई है, और खुश्क भी, कल ही काफ़ी सारे खुश्क हो गए थे, और अभी तो और अच्छी तरह से खुश्क हो जाएंगे। तो आगे मैं आपको बेल दिखाऊंगी कि ये कितनी छोटी सी थी और माशाल्लाह अब कितनी बड़ी हो गई है। जब मैं इसके साथ मैंने ये धागे शागे बांध के मैंने इसको स्पेस दी थी, और बस बेलों का तो यही है कि इनको जगह मिले, और ये माशाल्लाह बहुत जल्दी ना ग्रो करती हैं। तो जब इस पे फल लगा फिर भी मैं आपके साथ इसको शेयर करूँगी इंशाल्लाह। तो ये मेरा 3rd वाला कंबल है, और माशाल्लाह ये भी बहुत प्यारा साफ़ हुआ था। आप देखें कितना अच्छा ये क्लीन हुआ है, और माशाल्लाह साफ़ हो गए मेरे ये कंबल। तो धुल गए, बस अब एक रह गया है। और अब बारी है जी हमारे कारपेट की जो हमारे कमरे का कारपेट था, तो मैंने कहा चलें अब एक साथ ही मैं इसको भी धोऊं, क्योंकि मेरी कुछ मजबूरी थी, क्योंकि मैंने ये कारपेट धोना ही धोना था। अगर आज ये ना धुला तो फिर मेरे लिए ये सारी ज़िंदगी जैसे धोना ही मुश्किल हो जाएगा। तो खैर यहाँ पे मैंने कारपेट निकाल लिया था, और यहाँ पे मैं इसको धो रही थी, और इसको मैंने ख़ुद धोया है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मैला था। तो मैंने कहा जब तक इसको मैं ख़ुद नहीं धोऊंगी मुझे तसल्ली नहीं होगी, तो मैं ख़ुद धो रही थी। और साथ में मौसम भी देखें कितना ख़राब हुआ था,
بارش ہلکی ہلکی بارش ہو رہی تھی، تو میں پریشان تو بہت زیادہ تھی۔ یہاں پہ تو خیر میں گاڑی کے شیڈ کے نیچے اس کو دھو رہی تھی، مجھے کوئی ایشو نہیں تھا، لیکن پھر بھی مجھے بہت ہو رہا تھا کہ میں دھوؤں گی تو میں اس کو کیسے خشک کروں گی۔ تو خیر اللہ کا شکر ہے کہ ہلکی ہلکی بارش ہوئی اور پھر اس کے بعد صحیح سورج اپنی آب و تاب سے نکلا، اور اللہ بھلا کرے اس وقت رضا کے چاچو کا کہ انہوں نے مجھے یہ کارپیٹ دیوار پہ ڈلوا دیا ہے۔ تو دھوپ بھی صحیح تیز تھی، اور یقین مانیں کہ رات تک یہ میرا کارپیٹ بالکل صحیح خشک ہو گیا تھا، کیونکہ اتنی ماشاءاللہ تیز ہوا چلی ہوئی تھی اور دھوپ تھی، تو اس سے نا میرا بہت جلدی یہ خشک ہو گیا تھا صاف صحیح۔ اچھا تو میں نے رات کو اس کو اتار کے بھی رکھ دیا تھا، یہ نہ ہو کہ رات کو بارش ہو اور پھر میرا یہ گندا ہو جائے۔ تو پھر اس کے بعد جی میں نے جب اس کو دھو شو لیا، سارا کر لیا، تو پھر کمرے کی باری آ گئی۔ تو کمرے سے خیر جھاڑو تو امی اور میری ساس امی دونوں تھیں، انہوں نے لگا لیا تھا۔ تو اب یہ پوچا لگانا تھا، کیونکہ اس کو پھر کسی دن میں دھوؤں گی۔ ابھی تو میں بہت زیادہ تھک گئی تھی، کارپیٹ بھی میں نے دھویا اور دیکھیں 4 ہو گئے تھے، صبح کی میں لگی تھی اور 4 ہو گئے ہیں، اور صحیح گرمی کا ٹائم تھا، لیکن اے سی شیسی لگایا ہوا تھا۔ تو ہیلو گائس، ہیلو گائس، تو ساتھ میں نے کہا اس کو پڑھا لوں تھوڑا سا، کیونکہ اس نے ٹیوشن جانا تھا اور اس کا بھی کام رہتا تھا۔ اور یقین مانے آج میں بہت زیادہ تھک گئی تھی، کیونکہ آج سارا دن میں نے اپنے گھر میں لگایا اور میں نے اپنے گھر کو ماشاءاللہ نیٹ و کلین کر دیا ہے۔ اور کچھ سرپرائز ہے آپ سب سبسکرائبر کے لیے کہ میں اپنے گھر کی اتنی کیوں صفائیاں کر رہی ہوں، وہ پھر انشاءاللہ جلدی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کون سا سرپرائز ہے، آپ کو سرپرائز دوں گی۔ اور پھر شام کو جی ہم نے کہا چلیں سالن بنا لیں، رضا کو ٹیوشن چھوڑا ہے، اور پھر میں نے چائے شائے بنائی، اور یہاں پہ میں بنا رہی تھی بیگن کا بھرتا۔ تو تھوڑا سا جیسے میں نے بنایا ہے، ابھی میں تھوڑا سی بنا رہی تھی، تو اس وقت رضا کے چاچو کا فون آیا ہے کہ تھوڑا سا زیادہ بنا دو، ہمیں بھی دے دینا، کہ اس وقت کی مما کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، بخار ہے اس کو، تو صبح ہم چلے جائیں گے۔ تو پھر میں نے دوبارہ سے ایک اور بیگن رکھا، اور پھر میں نے اس کو ایستا ایستا کر کے دونوں کو اکٹھا ہی سے ملا دیا، اور میں نے سالن بنا لیا اور پھر ان کو بھیجا۔ اور آج صبح میں اس کی وائس اوور کر رہی ہوں، اس لیے میں نے آپ کو بتایا کہ اس وقت کی مما چلی گئی ہے اپنی امی کے گھر، ویسے یہ کل کا ولاگ ہے۔ تو خیر یہاں پہ میں نے پھر اس کو اچھی طرح سے بھون لیا ہے، اور سالن بھی میں نے کوک کر لیا۔ اچھا ایک اور بات میں نے آپ سب سے بات کرنی تھی کہ پتہ نہیں میرے ساتھ ایشو ہے یا کیا ہے، کہ جب میں وائس اوور کرتی ہوں تو مجھے اتنی سانس چڑھ جاتی ہے، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے، مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آتی۔ ویسے ہم لوگ اتنی باتیں شاتیں کرتے رہتے ہیں، گپ شپ لگاتے رہتے ہیں، لگاتار مسلسل بولتے رہتے ہیں، لیکن کبھی مجھے اس طرح سانس نہیں چڑھی۔ لیکن جب بھی میں وائس اوور کرتی ہوں نا تو میری سانس پھول جاتی ہے اور مجھے بہت زیادہ سانس چڑھ جاتی ہے، تو مجھے اتنی مشکل ہوتی ہے نا وائس اوور کرنے میں۔ کبھی کبھار تو میں بار بار کرتی ہوں، اور کبھی کبھار پھر میں چھوڑ دیتی ہوں، کیونکہ میں کیا کروں، پھر میرے ساتھ یہ مسئلہ ہے کہ میں بار بار نہیں کر سکتی ہوں، اور بار بار میں روک کے بھی میں کوشش کرتی ہوں، لیکن پھر بھی جیسے ہی میں بولنا سٹارٹ کرتی ہوں نا تو میرا سانس پھول جاتا ہے۔ تو یہ کیا مسئلہ ہے، کیوں ایسے ہوتا ہے؟ اگر کسی کو پتہ ہے تو آپ نے ضرور مجھے بتانا ہے، تاکہ میں اپنے آپ کو مزید بہتر کر سکوں، اور کوئی اس کا علاج ہے یا کوئی اس کی وہ جیسے کہتے ہیں ٹرک ہے یا کیا ہے، آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے، تاکہ میں اس کو فالو کروں اور میں نا صحیح اچھی طرح سے وائس اوور کر سکوں، میرا سانس نہ پھولے۔ پتہ نہیں کیا ہے یہ مجھے نا، تو آپ نے ضرور مجھے کامنٹس میں بتانا ہے۔ اور یہ ہمارے نیبر میں تھا جی ختم، انہوں نے ہمیں رائس بھیجے تھے اور ہم کھا رہے تھے، تو ساتھ میں ہم نے پیاز اور لیمن بھی ہم نے کاٹ لیے۔ تو بس جی یہاں تک تھا میرا آج کا ولاگ، اگر اچھا لگے تو لائک سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔